बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू के साथ मैं इफ्तिखार काज़मी। कौम को ये तो पता चल गया है कि इमरान खान क्या चाहते हैं। अब सवाल ये है कि फौज क्या चाहती है। क्या फौज इमरान खान को रिहा करना चाहती है? और फौजी क़यादत की गैर मुल्की अफराद से मुलाकातों की खबरें हैं, तो इस पर बात करेंगे। इसके अलावा मुराद सईद मंजर-ए-आम पर आ गए हैं। पीटीआई के सेकंड इन कमांड है, नायब कप्तान समझे जाते हैं। तो बहुत शोर था कि खान जब आएगा तो लग पता जाएगा। तो ये खान मुराद सईद खान था। अब उसके आने पे क्या हुआ वो आपको बताएंगे। इसके अलावा बलूचिस्तान में आज हड़ताल की कॉल दी गई है और अख्तर मेंगल की गिरफ्तारी क्यों नहीं हो सकी, जिसके ऑर्डर भी जारी है, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के अलावा एक और अहम शख्सियत लंदन जा रही है। इस पर तहरीक इंसाफ के लोग इतने खुश क्यों हैं, जोश में हैं। अब कुछ लोग लंदन जा रहे हैं तो कुछ लंदन और अमेरिका से पाकिस्तान भी आ रहे हैं। तो आज से यानी पीर के रोज से अगले हफ्ते तक गैर मुल्कियों का पाकिस्तान में दौरा रहेगा, आमद है, इस पर बात करेंगे। मामलात क्या चल रहे हैं। अमेरिका से जिस वफद की आमद का इंतजार था उसकी भी तारीख आ गई है। एक वफद तो वो है जो कि मादनियात कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए आ रहा है और एक किसी और काम से आ रहा है जिससे तहरीक इंसाफ को बड़ी उम्मीदें वाबस्ता है, उस पर भी बात करेंगे। और अलीबा खान और उनके हवाले से एक खतरनाक प्लान सामने आया जो कि अमेरिका से आया है, वो आपके साथ शेयर करेंगे। तो आपको अंदाजा होगा कि पीटीआई इस वक्त किस मुकाम पे खड़ी है। और सवाल ये भी कि क्या पीटीआई कंपनी बन चुकी है। इसके अलावा आजम सवाती के वीडियो बयान के आफ्टर शॉक्स अभी तक आ रहे हैं। बहुत से लोग समझते हैं कि इमरान खान ने आजम सवाती के जरिए खुद को पिच किया है, यानी इसका मतलब ये कि उन्होंने खुद को पेश किया है। इसके अलावा अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने साबित किया है कि दुनिया की इकोनॉमी वो एक लम्हे में तबाह कर सकते हैं, जिसका अंदाजा आपने उनके एक एक्शन से लगा लिया। उन्होंने पूरी दुनिया पर टैरिफ आयद किया तो पूरी दुनिया की स्टॉक मार्केटें मुंह के बल गिरी हैं, मासवाए पाकिस्तान और एशिया की कुछ स्टॉक मार्केटों के। आज खलीज की स्टॉक मार्केटों का बट्टा भी बैठ गया है और अरबी बेचारे हाथ लगा लगा कर रो रहे के साढ़े नल होया की। तो ये ताकत है ट्रंपू की। सबसे पहले बात करेंगे एक पॉजिटिव खबर के साथ जो पाकिस्तान की मौशियत के हवाले से और पाकिस्तानी अवाम के लिए बहुत अच्छी खबर है कि आज से दुनिया भर से कानकनी और मादनियात के एक्सपर्ट पाकिस्तान में आ रहे हैं। 8 और 9 अप्रैल को पाकिस्तान के अंदर एक मादनियात कॉन्फ्रेंस होने जा रही है जिसमें दुनिया भर से लोग पाकिस्तान की मादनियात में इन्वेस्टमेंट के लिए आ रहे हैं और अमेरिका से एक खसूसी वफद भी पाकिस्तान पहुंच चुका है। तो पाकिस्तान में मादनियात के खजाने इंतहाई कीमती हैं और यहाँ पर कॉपर, सोना, चांदी, कोयला और क्रोमाइट जैसी कीमती धातें मौजूद हैं। पिछले साल भी मादनियात के हवाले से एक कॉन्फ्रेंस हुई थी, तो उसी का तसलसल है। इस बार 2 रोजा कॉन्फ्रेंस हो रही है जिसमें दुनिया भर से कंपनी और सरमायाकार शिरकत कर रहे हैं। अगर ये मंसूबा कामयाब हो गया तो पाकिस्तान के दिन फिर जाएंगे और ये जो मादनियात का प्रोजेक्ट है इसमें भी फौज इन्वॉल्व है। SIFC जो सरमायाकारी के लिए दिन रात मेहनत कर रही है, ये उसका कारनामा है कि इस बार जो कॉन्फ्रेंस में शुल्का की तादाद है वो पहले से ज्यादा है और इन्वेस्टर भी पहले से बड़े बड़े आ रहे हैं। तो अब बात करते हैं तहरीक इंसाफ की। अल्लाह की लाठी बड़ी बेआवाज होती है। एक दौर था पीटीआई वाले अपने हर मुखालिफ को चोर, डाकू और करप्ट कहकर पुकारते थे। आज सारी पीटीआई एक दूसरे को चोर चोर कहकर पुकार रही है और एक दूसरे पर करप्शन के इल्जामात लगा रही है। उषा बीबी और अलीमा खान समेत दीगर शख्सियात धड़ों की सरपरस्ती कर रही है। सीनियर क़यादत एक दूसरे पर करप्शन के इल्जाम लगा रही है और पेशावर के अंदर या केपी की हुकूमत के अंदर घुमसान का रन पड़ा हुआ है। इसके अलावा इमरान खान की मुलाकातों के हवाले से खबरें ज़ेर गर्दिश है। कल आपको मैंने एक वीडियो दिखाई थी जिसमें आजम सवाती साहब ने ये इंकशाफ किया था कि इमरान खान साहब ने उन्हें फौज से मुज़ाकरात का टास्क दिया है। तो इससे जो बहुत से लोग हैं वो ये अंदाजा लगाने पर हक बजानब है कि इमरान खान साहब ने खुद को पिच कर दिया है, यानी खुद को पेश कर दिया है और वो चारों शाने लेट चुके हैं और ऑफर करा रहे हैं कि कोई ऐसा है जो कि मेरी फौज से मुलाकात करा दे, मुझे फौज से माफी दिला दे या फौज के साथ मेरी मामला ठीक करा दे। तो खान साहब ने खुद को पिच कर दिया है, पेश कर दिया है। अब दूसरे फरीक की तरफ लोग देख रहे हैं कि वो क्या चाहते हैं। क्या फौज इमरान खान को रिहा करना चाहती है? फौज ये चाहती है कि इमरान खान बाहर आ जाए और कौमी सियासत में हिस्सा ले या कोई और मामला है? तो जो मेरे जराए वो कहते हैं कि फौज इमरान खान को रिहा करने के लिए तैयार है
اور وہ چاہتے ہیں کہ یہ قضیہ نپٹا دیا جائے، اور ٹرمپ کے اقتدار میں آنے کے بعد جو امریکہ کی جانب سے لیفٹ رائٹ سے میسیجنگ کی جا رہی تھی اس میں یہی یقین دلایا گیا تھا کہ یہ معاملہ ہم خود حل کر لیں گے۔ تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ فوج اس معاملے کو اب نپٹانے کی کوشش کر رہی ہے کہ عمران خان کی اب کوئی فین فالوئنگ بھی زیادہ نہیں ہے، ان کے لیے لوگ بھی زیادہ باہر نکلے، تو ان کا جو ایک سٹارڈم تھا وہ اب بہت حد تک کم ہو چکا ہے، اور اسٹریٹ پاور بھی ان کے پاس نہ ہونے کے برابر ہے۔ تو عمران خان کو جیل سے رہا کیا جائے تو ابھی ان کو کئی مہینے یا کئی سال لگ جائیں گے کہ اپنی طاقت کو دوبارہ وہ جمع کر سکے، وہ بھی اس صورت میں کہ انہیں کھل کھیلنے کا موقع دیا جائے، جس کے چانسز بہت کم ہے۔ اور فوج یہ چاہتی ہے کہ کوئی اس کا گرینٹر بنے اور اس کو رہا کرا کے لے جائے، لیکن عمران خان چاہتے ہیں کہ فوج اسے نہ صرف معاف کرے بلکہ اقتدار میں واپس لے کر آئے۔ خالی رہائی جو ہے ان کے لیے کسی کام کی نہیں۔ تو یہ ہے اس وقت جو سٹیٹس ہے عمران خان کا، اور ان ملاقاتوں کا جن کے حوالے سے بڑی چہ مگویاں کی جا رہی ہیں۔ اب خبریں لوگ چھپا بھی نہیں رہے، اور یہ خبریں سب کے سامنے آ چکی ہیں کہ عمران خان سے ملاقاتیں کرائی جا رہی ہیں اور اس کے لیے فیسیلیٹیشن کی جا رہی ہے، لیکن اس فیسیلیٹیشن میں صرف پیغام رسانی ہے۔ عمران خان صاحب کو ابھی تک ریلیف دینے کا کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہوا۔ تو اب عمران خان صاحب کھل کر یہ کہہ چکے کہ عذر آنے میں ہے، اور بلاتے بھی نہیں، باعث سے ترک ملاقات بتاتے بھی نہیں۔ تو یہ ان کا کرنٹ سٹیٹس، اور حالات یہ ہے کہ پارٹی کے اندر اتنے دھڑے بن چکے ہیں کہ سب اپنی اپنی ڈیٹ اینٹ کی مسجد بنا کر خود کو لیڈر ثابت کرنے پہ تولے ہوئے ہیں۔ اب علیمہ خان نے جیل کے باہر دھرنے کی کال دی ہوئی ہے، اور یہ علیمہ خان کی کال ہے، پارٹی کی کال نہیں ہے۔ پارٹی کی عادت نے ابھی تک نہیں کہا کہ علیمہ خان کے لیے جیل کے باہر جا کر دھرنا دو۔ اور ایک اور صاحب ہے جن کا نام ہے مراد سعید، جن سے پی ٹی آئی کے لوگوں نے بڑی امیدیں وابستہ کی، اور ان کے لیے بڑا گراؤنڈ تیار کیا گیا کہ مراد سعید میدان میں آ گیا ہے اور اب یہ بازی پلٹ دے گا۔ تو مراد سعید نے بھی جان سارا نے عمران کے نام سے کوئی کنونشن بلایا، اور اس میں بھی پی ٹی آئی کے لوگ شریک نہیں ہوئے، یعنی پی ٹی آئی بحیثیت جماعت اس میں شریک نہیں ہوئی، اور صرف مراد سعید کی کال کو کال سمجھا گیا ہے۔ اس میں پی ٹی آئی کی قیادت کا کوئی اہم رہنما شریک نہیں ہوا۔ مراد سعید خود بھی سامنے نہیں آیا، اور جب سے 9 مئی ہوا ہے اسے چونکہ 9 مئی کا ماسٹر مائنڈ سمجھا جاتا ہے، اور اسے پتا ہے کہ جب میں پکڑا گیا تو میری تو کسی صورت بھی رہائی نہیں ہونی۔ حسان نیازی نے صرف ایک فوجی کی پینٹ لہرائی تھی تو اس کی آج تک پینٹ گلی ہے، میرا اگلے کیا حشر کریں گے یہ اس کو اچھی طرح اندازہ ہے۔ تو وہ ڈر کے مارے بل میں چھپا ہوا ہے، اور وہیں سے اس نے خطاب کیا، اور پی ٹی آئی کی جو نادان یوتھ ہے اس کو اکسانے کی کوشش کی کہ نکلو سڑکوں پہ، خود کو مرو مرواؤ، اور مجھے چھپا رہنے دو۔ اس کا بھی حال وہی ہے، خوب پردہ ہے، چلمن سے لگے بیٹھے ہیں، صاف چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں۔ تو یہ پی ٹی آئی کے لوگ جو ہے وہ داغ دلوی کے شیروں کی طرح بہیو کر رہے ہیں۔ حضرت داغ دلوی بہت پہلے یہ سب باتیں، یہ سب شیر کہہ گئے تھے، تو شاید انہیں پتا تھا کہ آنے والے وقتوں میں ایک جماعت ایسی آئے گی جس کا نام پی ٹی آئی ہوگا، تو اس کے رہنماؤں کو ان شیروں کی ضرورت پڑے گی۔ تو اب مراد سعید نے یوتھ کنونشن بلایا، خود نہیں آیا، اور کئی بل میں چھپے رہ کے اس نے کنونشن سے خطاب کیا۔ اب اس خطاب میں انہوں نے اعلان کیا کہ جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں یا جو ان کی یوتھ ہے وہ اسلام آباد کی طرف جائے گی، چڑھائی کرے گی اور پیدل مارچ کرے گی، جو میں نے آپ کو چند دن پہلے بتایا تھا۔ اسی دوڑا دوڑا کے ماریں گے، اسی تھکا تھکا کے ماریں گے۔ وہ اپنے سنی ہوئی ہے مثال، اب کے مار، تو وہ تھپڑ مار دیتا ہے، وہ کہتا ہے اب کے مار، وہ پھر تھپڑ مار دیتا ہے، تو وہ کہتا رہتا ہے اب کے مار، وہ تھپڑ مارتے رہتا ہے۔ تو وہ پوچھتا ہے بھائی وہ تھپڑ مارنے سے باز نہیں آ رہا اور تو بار بار کہہ رہا تھپڑ مار، کہتا ہے کبھی نہ کبھی تو تھکے گا نا۔ تو پی ٹی آئی کی تحریک جو ہے وہ صرف اس حد تک رہے گی، کوئی نہ کوئی تو تھکے گا نا۔ ان کا خیال ہے کہ ہم پیدل چلیں گے اور چیونٹیوں کی رفتار سے چلیں گے تو سیکورٹی والے تھک جائیں گے اور کہیں گے بھائی اللہ پڑھو عمران خان ساڈی جان چھوٹو۔ تو یہ نمونہ عمران سعید ہے۔ اب اس نے یہ کہا کہ اڈیالہ جیل کے باہر عمران خان کی بہنیں جانا چاہ رہی ہیں، تو تمام ایم این اے سے اس نے درخواست کی ہے کہ وہاں پہنچے، اور اس نے کہا ہماری تحریک جو ہے وہ عمران تک رسائی نہیں، رہائی ہے۔ تو رہائی کیا ہے؟ مراد سعید نے لاہے عمل کا اعلان کر دیا۔ تو یہ کون سا لاہے عمل ہے کہ میں چھپا رہوں گا مگر تم لوگ باہر نکلو، گرفتاریاں دو، گھروں سے بے گھر ہو جاؤ، تمہارے ماں باپ جیلوں کے، تھانوں کے، حوالاتوں کے دھکے کھاتے پھرے، تمہارے بچے ویڈیو بنا بنا کے سوشل میڈیا پر چڑھائیں کہ پاپا کب آؤ گے، اور پھر اس پر مال بٹورا جائے۔ تو مراد سعید یہ کر دے گا، وہ کر دے گا، بڑی گرما گرم تقریر کر دی اس نے، بازی پلٹ دی۔ مطلب تقریر اتنی گرم تھی کہ لوگوں نے اس پر چائے بنا لی، روٹیاں سیک لی، لیکن ہوا کچھ نہیں، قدرے کھایا پیا کچھ نہیں، گلاس توڑا 12 نے۔ تو پی ٹی آئی کا حال وہی ہے،
जो पाकिस्तानी टीम का न्यूजीलैंड ने किया है, यानी हर मैच में फेंटी भी लगाई है और आखिर में शिकस्त भी हाथ में थमा दी है। तो मुराद सईद, इमरान खान का नायब कप्तान, पीटीए के चंद लोग बाहर नहीं निकाल पाया। जो चंद लोग उस वर्कर कन्वेंशन में आए वो भी उसकी अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी है, उसका अपना हलका है, उसके अपने वोटर हैं जो उसके कहने पे कभी कभी बाहर आ जाते हैं, तो उनकी तादाद भी आटे में नमक बराबर है। तो इनका यूथ कन्वेंशन भी बढ़ गया है। इससे ज्यादा बंदे तो नरगस का गाना देखने के लिए हॉल में मौजूद होते हैं, और शेरुल मरवत साहब वो इससे ज्यादा बंदे निकाल लिया करते थे। तो पीटीआई का ये शो भी फ्लॉप हो गया। अब अगला शो मंगल को अडयाला जेल के बाहर होगा। तमाशा लगेगा, अवाम का एक जम्मे गफीर समंदर ठाटे मारता हुआ पहुंचेगा अडयाला जेल के बाहर, और उसका एजेंडा क्या होगा कि अलीमा खान को जो जेल है उसके अंदर धक्का देना ताकि इमरान से वो मिल सके। इमरान खान को उनकी बहनों से मुलाकात से रोक दिया गया, इजाजत नहीं दी गई, बड़ा जुल्म किया। 2 हफ्ते हुए हैं, यहाँ लोग कई साल शक्ल नहीं देख पाते। हफीजुल न्याजी का बेटा कई महीनों से कैद था और उसकी मुलाकात कोई 8-10 महीनों के बाद हुई थी, और यहाँ पे इमरान खान की बहनों से मुलाकात नहीं होती तो पूरी जमात को दाव पे लगा दिया कि जाओ डंडे सोटे खाओ, अडयाला के बाहर जमा हो जाओ, और अगर इमरान खान की बहनों को इजाजत ना दी गई तो वहां पे पुश्ते का पुश्ते लगा देना, बाहर धरना दे देना। तो अब आप सोचें कि अवाम सिर्फ जा रही है इमरान खान से अलीमा खान को मिलवाने, यानी सहूलतकारी करने, इमरान तक रसाई दिलाने, क्योंकि उनसे मुलाकात से मना कर दिया गया था। अब अभी उनकी मुलाकात ड्यू है मंगल को, उससे किसी ने मना नहीं किया। अगर वो मुलाकात हो गई तो ये सारे जो वहां जाएंगे ये वहां से क्या लड्डू लेकर आएंगे या झुंझुना बजाते हुए जाएंगे और झुंझुना बजाते हुए आएंगे। 2 हफ्ते हुए, दूसरा तीसरा हफ्ता है, इमरान खान की बहनों से मुलाकात हुई, आसमान सर पे उठाया हुआ है। तो आप ये देखिए, इनको अपने अलावा किसी की फिक्र नहीं है। इमरान खान की बुशा बीबी से मुलाकात ना हो, इमरान जेल में धरना दे देता है, मैंने भूख हड़ताल कर दी है, मैं केस की समाअत में हिस्सा नहीं लूंगा, मैं किससे मुलाकात नहीं करूंगा, मैं खाना छोड़ दूंगा क्योंकि मेरी बीवी से आप मुझे नहीं मिलवा रहे। बहनों का भी वही हाल है, भाई से नहीं मिलवा रहे, हम जेल के बाहर धरना देंगे। बच्चों से मुलाकात ना हो तो अदालत में दरखास्त दे देते हैं जी बच्चों से व्हाट्सएप पर बात नहीं कराई जाती। इनके लिए बाकी लोग मैटर नहीं करते, बाकी इंसान नहीं जानवर हैं क्या? इमरान खान ने कभी डॉक्टर यास्मीन राशिद के लिए 5 मिनट की भी भूख हड़ताल की, धरना दिया, एहतजाज किया? ये लीमा खा फलाना, ये जो सारे इमरान इमरान करती हैं और पीटीए की बात करती हैं, क्या ये पार्टी के किसी दूसरे रहनुमा के लिए गई है? उनके सर पे दस्ते शफकत रखा है? उमर चीमा जेल के अंदर बंद है, बड़ा अपराइट आदमी है, मैं तो उसको बड़ा प्रेज करता हूँ, पता नहीं क्यों इमरान के पीछे लगा हुआ था। क्या उसके लिए कभी 1 घंटे का प्रोटेस्ट किया है? एजाज चौधरी को हार्ट अटैक पे हार्ट अटैक हो रहे हैं, महमूद रशीद बीमार पड़ा हुआ है, कोई पूछता है उन्हें? कभी इमरान खान की बहनों फैमिली में से किसी ने, पार्टी के आदर ने कोई प्रोटेस्ट किया हो कि इनको भी देख लो भाई? नहीं। तो ये खुद को खलाई मखलूक समझते हैं, खुद को इंसानों से अबव समझते हैं, इसलिए तो मुर्शद, पीर, दमदरूद और किस किस ओहदे पर फायज है। और ये इतने सुपरस्टिशियस हो चुके थे इमरान खान साहब। वो नई बुखारी का मैं एक इंटरव्यू सुन रहा था तो उसने खुद बताया कि कभी फलां रंग का कपड़ा नहीं पहनना, फलां रंग की जूती नहीं पहननी, फलाना दिन मनूस है, फलाना वक्त मनूस है, क्योंकि उनको बहुत सारी चीजें कहीं से नाजल हो रही थी। वो आवाम को बताना चाह रहे थे कि हम माफूकुल फितरत लोग हैं, हमें आमद होती है। तो इनकी कोई चीज आप मिस कर दें, चाहे वो अखबारी क्यों ना हो, आसमान सर पे उठा लेंगे। ये हो गया इमरान के साथ। अब अल्लाह जाने ये बात हमें समझ में आती, बाकियों को समझ में क्यों नहीं आती। और अब तो इमरान खान ने बाकायदा मार्केटिंग शुरू कर दी। आप देखिए कितने बेशरम लोग हैं। कोई बंदा ऐसा हो जो आके मेरी फौज से बात कराए, जो बंदा भी इनकी जमात के अंदर या बाहर इनकी फौज से बात करा सकता हो और आर्मी चीफ से करा सकता हो तो फिर तो ये उसको सोने में तोल देंगे। वो आकर उनसे अडयाला जेल में रजू कर सकता है। तो इमरान खान ने खुद को पेश कर दिया है कि कोई ऐसा शख्स जो उन्हें रहा कराए वो उनके लिए सबसे बड़ा आदमी होगा और उसको वो सोने में तोल देंगे। तो आजम स्वाति की वीडियो में और क्या चीज थी? कप्तान लेटा हुआ है, चारों शाने चेत है, बीवी कह रही है डायलॉग करा दो, बात करा दो।
تو क्या इस तरह सियासी जमातें चलती हैं, इस तरह नजरिया आगे चलता है, इस तरह कौम को मुतहद किया जाता है? कभी हिजान पैदा करते हैं, कभी हिजान पैदा करते हैं, लोगों को एंग्जाइटी में मुब्तला किया हुआ है। ये कौन सी सियासत है? ये तो सियासत से कोई आगे की बात है। और सिर्फ यही नहीं, एक और बड़ा जबरदस्त इंकशाफ हुआ है। मैं कोई रिसर्च कर रहा था तो मुझे पता चला कि पीटीआई तो एक बहुत बड़ी कंपनी बन चुकी है, ये बहुत बड़ा कारोबार है जिसका नाम पीटीआई है। इसमें लोगों को उकसाकर मरवाया जाता है, पेंटी लगवाई जाती है, फिर उनका प्रचार किया जाता है, उनको उसको लॉन्च किया जाता है और उस पर पैसे इकट्ठे किए जाते हैं। और रुपए इकट्ठे नहीं किए जाते, डॉलर और पाउंड इकट्ठे किए जाते हैं। एक इनकी मैंने तंजीम देखी, पाक अमेरिका काउंसिल, पाक ग्लोबल काउंसिल, पीजीसी, ये पीटीआई की है। उसने एक इंतहाई खतरनाक प्लान दिया है। उस प्लान को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इनकी सोच क्या है और ये कर क्या रहे हैं। रिवा खान साहब ने जो मंगल को धरना देना है, जो भी तौर पर देना है, और उसके चांसेस 1% है अगर उनको जेल में मुलाकात की इजाजत दी गई। उस पर ये अपनी ट्वीट पर लिखते हैं कि धरना सिर्फ दिन के वक्त दे, रात को मुंतशिर हो जाए। कितना जबरदस्त मशवरा है। प्लान करें बाईकाट इस्लामाबाद, इस्लामाबाद को चारों तरफ से घेरना पड़ेगा, प्रेशर बनाना पड़ेगा, इस दफा टायर पंक्चर कर दे, किसी शहरी को गिरफ्तार मत होने दें, बल्कि कुछ लोगों को पकड़े और इनके बदले अपने लोग छुड़वाएं। अब इस ट्वीट को देखिए, ये मशवरा दे रहे हैं कि लोगों को अगवा कर लो और उनके बदले में लोगों को रिहा कराओ। जाफर एक्सप्रेस जिन लोगों ने हाईजैक की थी वो भी यही काम कर रहे थे, कालादम टीटीपी वाले भी यही काम करते हैं, तो पीटीआई भी यही काम कर रही है, बल्कि इनको इसी काम की तरफ माइल किया जा रहा है। तो इनमें और टीटीपी में क्या फर्क है? सिर्फ इन्होंने लिबास अच्छे पहने हुए हैं, ये पढ़े लिखे लोग हैं, कोई डॉक्टर है, कोई इंजीनियर बना हुआ है, माइंड सेट एक ही है। तो मुझे अब समझ आई कि ये कारोबार है, ये कंपनी बन चुकी है, बहुत बड़ा स्कैम है। पीटीआई के लिए आप वीलॉग करें, यूट्यूबर भी बाहर जो बैठे हैं उन्होंने भी वो खोले हुए हैं अपने रिलीफ के फंड के अकाउंट कि हमें आप हेल्प करें, हमारा प्रोग्राम बंद हो गया है, हम पर जुल्म उठाए जा रहे हैं, पाकिस्तान में हमारी जायदादें जब्त हो गई हैं, सानू पैसे दो, मैंने नोट वहां मेरा मूड बने। तो पूरी पार्टी इस वक्त इसी पे चल रही है, नोट वहां मूड बने। तो इमरान खान को जो काम आता था उसने सिखा दिया, सब पढ़े लिखे भिखारी बन गए हैं। जो इस लेवल पर पहुंचे हैं वो लीडर बन जाता है, यानी जिसको अच्छा मांगना आता है वो लीडर। बाकी अंधे भगत है जो कमा कमा कर इनके पेट भर रहे हैं, तो इनका आपस में वारी वटा चल रहा है। जो कमा रहे हैं वो लीडर को पेट भर रहे हैं, और जो लीडर है वो इनको मरवा के इन्हीं के नाम पर इन्हीं से पैसे इकट्ठे कर रहे हैं। तो अब 2 एपिसोड के बाद एक तीसरा एपिसोड चलने वाला है। तो अब एक एपिसोड तो चल गया, मुराद सईद ने कॉल दे दी और एहतियाजी तहरीक और लाएबल वो फारग हो गया। अब मंगल को दूसरा एपिसोड चलेगा, अलीमा खान धरना, लोग आए और बले बले कर दें। वो भी इम्कान ये कि फ्लॉप हो जाएगा, क्योंकि मेरा नहीं ख्याल वहां पे किसी को रोका जाएगा। रश ज्यादा हो गया तो पैंटी बड़ी लोगों ने पहनी है। तीसरा एपिसोड चलने वाला है जी एक और वो चलेगा 10 अप्रैल से। अमरीकी कांग्रेस है इकाला सतह वफद, उसके बारे में अनकन्फर्म सोर्स ने बताया है कि वो 10 से 15 अप्रैल तक पाकिस्तान का दौरा करेंगे। अभी 10 से 15 अप्रैल के दरमियान किसी भी वक्त आ जाएंगे या इन 5 दिनों में आएंगे। ये वो 2 सेनेटर है जिन्होंने पाकिस्तान का दौरा करना था, जनरल जैक बर्गमैन और टॉम स्वादी। इनका पाकिस्तान में जो दौरे का मकसद है वो पीटीआई जो बयान करती है वो ये कि ये इमरान खान की रिहाई के लिए आ रहे हैं, इमरान खान के हालात जानने के लिए आ रहे हैं, और पीटीआई इसी के लिए तैयारियां कर रही थी। जैक बर्गमैन वो जिन्होंने मोहित मिर्जा को इंटरव्यू दिया, मोहित मिर्जा ने उनसे सवाल पूछा था कि क्या आप इमरान खान से मुलाकात करेंगे, तो उन्होंने बताया था कि हम वहाँ स्टेट गेस्ट हैं, स्टेट अगर इजाजत देगी तो फिर देखेंगे, क्योंकि शेड्यूल उनका होगा। तो अब वो पाकिस्तान में आला सियासी और अस्करी क़यादत से मुलाकातें करेंगे, और गालिब इम्कान ये कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से उनकी मुलाकात होगी, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म तो जा रहे हैं लंदन। अब उनकी मुलाकात किस दिन होगी, तो इम्कान ये कि वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार उनसे मुलाकात करेंगे। इसके अलावा वो लाइन ऑफ कंट्रोल भी जाएंगे और करतारपुर राहदारी का दौरा करेंगे और बाबा गुरु नानक के मज़ार पर हाजिरी देंगे। उनका शेड्यूल सामने है, तो इसमें कोई भी शेड्यूल में अभी तक चीज़ ऐसी नहीं कि इमरान खान से मुलाकात करेंगे, लेकिन ये वही वफ्द है, ये वही किस्त है जो कि 8 से 15 अप्रैल तक चलेगी। तो ये मैंने आपको इसलिए बता दिया कि मुश्तरी होशियारबाज। इसके अलावा नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ लंदन जा रहे हैं, वहाँ पे ओवरसीज कन्वेंशन है। उस कन्वेंशन के लिए नवाज शरीफ को उस कन्वेंशन से खिताब करना है, और इतलात ये कि मरीम नवाज भी जा रही हैं।
لیکن وہ کنونشن میں شرکت کے فوری بعد واپس آ جائے گی، لیکن نواز شریف وہاں پہ کچھ ہفتے قیام کریں گے، شاید 2 ہفتے، اور اپنا میڈیکل چیک اپ بھی کرائیں گے، جن کا روٹین کا میڈیکل چیک اپ ہے۔ اس دوران ایک اور خبر یہ آئی کہ جماعت اسلامی 20 اپریل کو امریکی سفارت خانے کی جانب مارچ کرے گی۔ اچانک جماعت اسلامی کو کیا ہو گیا بھائی، امریکہ کے خلاف مارچ کرنے جا رہی ہے؟ تو پتہ چلا کہ انہوں نے فلسطینیوں سے یکجہتی کے لیے تحریک چلانے کا اعلان کیا ہے، اور تحریک پاکستان میں چلے گی، فلسطین میں جا کے نہیں چلے گی۔ 11 اپریل کو ملک گیر احتجاج ہوگا، 13 اپریل کو کراچی میں مارچ ہوگا، اور 20 اپریل کو یہ اسلام آباد کی طرف جائیں گے اور وہاں پر امریکی سفارت خانے کی طرف مارچ کریں گے۔ تو 20 اپریل کو اسلام آباد میں یہ تماشا لگانے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ لاہور میں پریس کانفرنس کی حافظ نعیم صاحب نے، بڑے دنوں سے بیچارے بیک گراؤنڈ میں چلے گئے تھے، لیکن بجلی قیمتوں میں جیسے کمی ہوئی تو اس کا کریڈٹ لینا شروع کر دیا ہے۔ اب انہوں نے کہا کہ جماعت اسلامی نے غزہ کی صورتحال پر تمام سیاسی سرگرمیاں معطل کر دی ہیں۔ تو پہلے کون سی سیاسی سرگرمیاں یہ کر رہے تھے؟ پہلے کیڑا پاکستان کا خزانہ پر رہے سن؟ تو اب انہوں نے غزہ کے نام پر تحریک چلانے کا اعلان کر دیا، اور شیڈول میں نے آپ کو بتا ہی دیا ہے۔ اگلی خبر بلوچستان کے حوالے سے ہے۔ بلوچستان نیشنل پارٹی نے دھرنے کے شرکا کو کوئٹہ کی جانب اجازت نہ دینے کے خلاف آج سے شٹر ڈاؤن ہڑتال کی کال دی ہے۔ اتوار کے روز اختر مینگل صاحب کو ان کی جماعت کو کوئٹہ کی طرف لانگ مارچ کرنا تھا، لیکن ان کو اجازت نہیں دی گئی، اور ان کی گرفتاری کی بھی اطلاع تھی۔ حکم نامہ جاری کر دیا گیا تھا کہ اگر وہ کوئٹہ کی طرف مارچ کرنے کی کوشش کرے تو ان کو گرفتار کر لیا جائے۔ ان کی نظر بندی کے بھی احکامات تھے۔ کوئٹہ میں مختلف سڑکوں کو بند کرنے کی کوشش کی گئی، جہاں پر پولیس اور مظاہرین میں چھوٹی موٹی جھڑپیں ہوئیں، آنسو گیس کی شیلنگ کے علاوہ گرفتاریاں بھی کی گئی ہیں۔ اپیل کے روز ہڑتال کی کال دی گئی ہے۔ بی این پی کے رہنما اختر حسین لانگو، انہوں نے بتایا کہ کوئٹہ کراچی شاہراہ پر مسنون شہر اور لک پاس کے درمیان کوئٹہ تافتان شاہراہ پر پولیس اور سیکورٹی نے گھیراؤ کیا ہوا ہے، بھاری نفری تعینات ہیں۔ تو لک پاس ٹنل جہاں پر مین راستہ ہے کوئٹہ کی طرف جانے والا، اس کو کنٹینر لگا کر بند کر دیا گیا۔ اب سوال ہے کہ اختر مینگل صاحب کو گرفتار کیوں نہیں کیا گیا؟ ان کی نظر بندی کے بھی آرڈر جاری ہے۔ تو ذرائع کہتے ہیں کہ ان کو بتا دیا گیا تھا کہ ان کی گرفتاری اس صورت میں ہوگی اگر وہ کوئٹہ کی طرف مارچ کریں گے، تو کوئٹہ میں داخلے کے وقت انہیں گرفتار کیا جا سکتا ہے، اور اس کے بعد انہیں 30 روز کے لیے نظر بند کر دیا جائے گا۔ تو انہوں نے بہرحال وہ کوئٹہ کی طرف گئے ہی نہیں، مستور سے نکلے ہی نہیں، انہیں نکلنے نہیں دیا گیا۔ تو شاہراہ بند ہونے سے لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ اگلی خبر ہے کہ مریم نواز پہلی مرتبہ ایک بڑی ناکامی سے دوچار ہوئی ہے۔ وجہ کیا بنی ہے کہ پنجاب حکومت نے چکن کے گوشت کی قیمتوں پر کنٹرول ختم کر دیا، اور اب صرف زندہ مرغی کے ریٹ جاری کیے جا رہے ہیں، جبکہ گوشت کی قیمت کا تعین دکانداروں پر چھوڑ دیا گیا۔ اب دکاندار من مانی قیمتیں وصول کر رہی ہیں، اور دکانداروں اور صارفین کے درمیان جھگڑے شروع ہو گئے ہیں۔ اب حکومتی ذرائع کے مطابق مارکیٹ کمیٹیاں صرف زندہ مرغی کا ہول سیل اور پرچون ریٹ جاری کریں گی، گوشت کا سرکاری ریٹ نہیں طے کیا جائے گا۔ مارکیٹ رپورٹ ہے وہ یہ کہ پنجاب حکومت قیمتیں مقرر کر رہی ہے، لیکن اس پر امپلیمنٹ نہیں ہو رہا۔ زندہ مرغی کا سرکاری ریٹ 383 ہے، مرغی 515 روپے کلو میں فروخت کی جا رہی ہے۔ گوشت کا سرکاری ریٹ 595 روپے مقرر کیا گیا ہے، لیکن وہ 700 روپے کلو سے لے کے 800 روپے کلو تک بیچا جا رہا ہے، جبکہ راولپنڈی اسلام آباد میں مرغی کا صافی گوشت 950 روپے میں فروخت کیا جا رہا ہے۔ دکاندار سرکاری ریٹ پر عمل نہیں کر رہے، اور حکومت عمل درآمد کرانے میں پوری طرح ناکام ہے۔ اب مریم نواز صاحبہ نے اب تک جتنے کام کیے ہیں بڑے زبردست کیے ہیں، اچھے کیے ہیں، ان کی بڑی گرپ ہے، اور وہ چیزوں کو بڑی سمجھداری سے ہینڈل کرتی ہیں۔ آٹے کی قیمت انہوں نے کم کرائی، اور روٹی کی قیمت کم کرائی، اس میں ان کا بہت بڑا ہاتھ ہے، بہت بڑا انیشیٹو انہوں نے لیا۔ لیکن یہ جو گوشت والی کہانی ہے نا، یہ ان سے لگتا ہے کنٹرول نہیں ہو رہی، اور اس صورتحال نے لوگوں کو کافی مشکل میں مبتلا کر دیا۔ آپ کو پتا ہے اب تو گوشت ہر چیز میں استعمال ہوتا ہے۔ تو اب حکومت جو مہنگائی میں کمی کے دعوے کر رہی ہے، بجلی قیمتیں بھی کم کر دی گئی ہیں، سارے کام بڑے اچھے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں نا غریب کی چادر جو ہے وہ اس کا سائز ہی چھوٹا ہے، کہ اگر وہ پاؤں پہ لیتا ہے تو سر ننگا، اور سر پہ اوڑھے تو پاؤں ننگے۔ تو ایک طرف آپ بجلی قیمت میں کمی کرتے ہیں، دوسرا مرغی جو ہے اس میں کئی گنا اضافہ ہو جاتا ہے، تو وہ جو مہنگائی میں کمی کا لطف ہے وہ لوگ نہیں اٹھا سکتے۔ تو اس کے لیے ذرا مریم نواز صاحبہ کو تگڑا ہونے کی ضرورت ہے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے ولاگ میں۔ اپنا کردار کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔